باطل कहते हैं और ईसाई यहूदियों को बातिल कहते हैं। और इसका जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर हल ज़िक्र किया और इसकी इस्लाह ज़िक्र की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत वाले दिन इसका फ़ैसला करेंगे। तो ये आयत नंबर 113 में जो है वो ज़िक्र हुआ है। उसके बाद तीसरा शकवा जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नंबर 114 के अंदर ज़िक्र किया कि काफिर लोग और ज़ालिम लोग जो हैं वो मसाजिद से रोकते हैं। तो इसकी इस्लाह और इसका हल अल्लाह ने ये ज़िक्र फरमाया आयत नंबर 114 के अंदर कि ऐसे बदबख्तों के लिए दुनिया के अंदर भी रुसवाई है और उनके लिए आखिरत में भी अजाब है। और फिर आयत नंबर 115 के अंदर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मज़ीद इसके मतलब ये बात फरमाई कि अहले ईमान को इस पर परेशान नहीं होना चाहिए। अहले ईमान को अगर मस्जिदों से रोका जाता है, निकाला जाता है, तो पूरी दुनिया ज़मीन जो है उनके लिए वसी है, कहीं भी वो अल्लाह की बंदगी कर सकते हैं। उसके बाद आयत नंबर 16 के अंदर चौथा शकवा जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िक्र किया कि यहूद व नसारा और मुशरिकीन अरब जो हैं वो उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की औलाद के दावे शुरू कर दिए। यहूद कहने लगे उज़ैर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। ईसाई कहने लगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। मुशरिकीन अरब कहने लगे कि फ़रिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। तो इसका इस्लाह और इसका हल किया गया कि कोई अल्लाह की औलाद नहीं है, बल्कि सब अल्लाह की मलकियत में है। आयत नंबर 116 में ये जवाब दिया गया। और औलाद जो बनानी होती है, इत्तिखाज़े वलद जो है, उसके लिए मकसूद ये होता है कि कोई बेटा हो तो वो मावन और मददगार हो जाए। लेकिन अल्लाह तो कुन फ़यकून का मालिक है, उसको किसी मावन मददगार की क्या ज़रूरत है। तो आयत नंबर 117 के अंदर ये जवाब दिया गया, ये ज़िक्र किया गया। उसके बाद आयत नंबर 118 के अंदर एक पाँचवा शकवा अल्लाह ने ज़िक्र किया कि कुफ़ार ये कहते हैं कि अल्लाह हमसे बरह रास्त क्यों नहीं कलाम करता, नबी के ज़रिए क्यों करता है। तो इसकी इस्लाह और इसका हल आयत नंबर 118 के अंदर ये अल्लाह ने ज़िक्र किया कि इस तरह की बातें पहले लोग भी करते रहे। जैसा कि बनी इसराइल ने भी जो है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया था कि हम अल्लाह को ज़ाहिर वाज़े देखना चाहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसका इजहार किया, इसका जो इस्लाह की कि ये सिर्फ ज़िद्द और हट धर्मी की वजह से इस तरह के मुतालबे करते हैं, हालांकि निशानात वाज़े आ चुके हैं। और ऐसे मुतालबे गुस्ताखाना मुतालबे करने की बजाय वाज़े निशानात को देखकर ईमान की तरफ आना चाहिए। आयत नंबर 118 के अंदर अल्लाह ने ये ज़िक्र फरमाया। फिर आयत नंबर 119 और 120 के अंदर अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक तसल्ली और एक तंबीह फरमाई। और ये उन्हीं साबका जो शिकावा वगैरह की बहस है उसी से ये मुतल्लक है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दलील नकली ज़िक्र की है कि कई अहले किताब ऐसे भी तो हैं कि जो ईमान ला रहे हैं, तो उनका ईमान लाना जो है वो एक दलील बन रही है कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना है अपनी किताबों के ज़रिए। तो ये अहले किताब से दलील नकली जो है वो अल्लाह लाए हैं आयत नंबर 121 के अंदर। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले किताब को तंबीह करते हैं आयत नंबर 122 और 123 के अंदर कि तुम्हारे ऊपर अल्लाह ने बड़े इनामात किए, उन इनामात को याद करो और अपनी इस्लाह कर लो। ख्याल करो कि आखिरत के अंदर ना कोई बदला चलेगा, ना कोई सिफारिश, ना कोई जत्था, किसी तरह भी आखिरत में छूट नहीं मिल सकेगी। तो ये 122 और 123 के अंदर ये बयान हुआ। यहाँ तक बयान तौहीद जो है वो मुकम्मल फरमा के अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आगे बयान रिसालत का आगाज़ फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी हैं कि जो इमामुन नास जलीलुल क़द्र नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ की कबूलियत का इजहार हैं। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ की थी, जिस नबी के लिए वो नबी आगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस उम्मत के लिए दुआ की थी वो उम्मत आ गई उम्मत मुस्लिमा की सूरत में। तो ये रिसालत का ज़िक्र आयत नंबर 124 से 141 तक किया गया। उसके बाद जब रिसालत का ज़िक्र हुआ तो फिर रिसालत के मुतल्लिक़ भी शुबहात डालते हैं। तो रिसालत के मुतल्लिक़ पहला शुबा जो है वो तहवील क़िबला के मुतल्लिक़ हुआ
کہ تحویل قبلہ کیوں کی گئی، آیت نمبر 142 سے 157 تک جو ہے وہ اس شبہ کا اللہ رب العزت نے تفصیلی ذکر فرمایا ہے، اور اس کا 4 انداز میں جو ہے وہ جواب بھی دیا ہے کہ وہ شبہ ڈالتے تھے کہ اگر یہ نبی سچا نبی ہے تو کبھی ایک قبلہ کبھی دوسرا قبلہ، یہ کیوں بات ہے؟ تو اس کا پہلے انداز میں یہ جواب دیا اللہ رب العزت نے آیت نمبر 142 کے اندر کہ دیکھو مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کے لیے ہیں، کوئی ایک مخصوص سمت نہیں ہوتی، اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا حکم کس طرف ہے، تو جدھر اللہ حکم کرے ادھر رخ کرنا چاہیے، اصل معاملہ ایک مخصوص سمت کا نہیں ہے، اصل معاملہ اللہ کے حکم کا ہے۔ دوسرے انداز میں اللہ رب العزت نے یہ جواب دیا کہ تحویل قبلہ کے اندر ایک حکمت ہے کہ کھرے کھوٹے کی پہچان ہو جائے کہ کون ہے کہ جو تحویل قبلہ کے باوجود جو ہے وہ ایمان پر قائم رہتا ہے، اور کون ہے کہ جو شکوک و شبہات میں مبتلا ہو کر کفر کی طرف چلا جاتا ہے۔ آیت نمبر 143 کے اندر اللہ رب العزت نے اس کا ذکر فرمایا۔ تیسرا جواب اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ یہ جان بوجھ کے اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ یہ تحویل قبلہ جو ہے یہ کیوں ہوئی ہے، حالانکہ یہ اہل کتاب جو ہیں یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ تحویل قبلہ ہونی ہی تھی، کیونکہ ان کی سابقہ کتابوں کے اندر یہ چیز موجود ہے، تو یہ تو خود جانتے ہیں۔ آیت نمبر 144 سے 147 تک اس کا ذکر کیا اللہ رب العزت نے۔ پھر چوتھا جواب اللہ رب العزت نے یہ دیا کہ بھائی اگر قبلہ تبدیل نہ کیا جاتا تو پھر ان اہل کتاب نے مخالفت کے لیے اس کو حجت بنانا تھا کہ جی ہماری کتابوں میں تو یہ واضح ہے کہ جو آخری نبی آئے گا تو وہ دو قبلوں والا ہوگا، تو اس نبی کا تو قبلہ ایک ہی رہا ہے، تو انہوں نے الٹا اس کو حجت بنانا تھا، تو قبلہ تبدیل ہونا یہ لازم تھا۔ آیت نمبر 150 میں اللہ نے یہ ذکر کیا ہے۔ مجموعی طور پر اس شبہ کو آیت نمبر 142 سے 157 تک جو ہے وہ اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے۔ دوسرا شبہ جو ہے وہ صفا اور مروہ کے حوالہ سے کیا گیا کہ صفا اور مروہ پر تو بت نصب تھے جاہلیت کے دور میں، اور ان کی تعظیم کے لیے ان کے درمیان چکر لگائے جاتے تھے، تو اب یہ نبی جو ہے تو یہ خود کہتا ہے کہ شرک جو ہے وہ کوئی نہیں کرنا، شرک کی نفی کرتا ہے، اور دوسری طرف صفا اور مروہ کے اندر تعظیم کی یہ خود جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے۔ تو آیت نمبر 158 میں ان کی اس شبہ کا ذکر کیا گیا اور جواب دیا گیا کہ یہ تو اللہ کے شاعر ہیں، اللہ کا حکم ہے کہ ان کی تعظیم کی جائے۔ آیت نمبر 158 میں یہ ان کے دوسرے شبہ کا جواب دیا گیا۔ اس کے بعد مسئلہ توحید کے بیان کی طرف رجوع ہوتا ہے آیت نمبر 159 سے آیت نمبر 162 تک، اور پھر ایک آیت نمبر 163 جو ہے اس میں دوسری آیت توحید اللہ رب العزت لائے ہیں، اور آیت نمبر 163 سے آیت نمبر 176 تک، جس کے اندر خاص طور پر مقصود یہ ہے کہ غیر اللہ کی جو تحریمات ہیں اور غیر اللہ کی جو نظر ہے تو وہ منع ہے، اس کی طرف نہیں جانا۔ تو آیت نمبر 163 سے آیت نمبر 176 تک اس کا ذکر ہوا ہے۔ تو یہ دو آیات توحید جو ہیں وہ یہاں تک آئی ہیں، اور اس کے بعد آیت نمبر 177 آتی ہے۔ یہاں پر آیت نمبر 176 تک جو ہے وہ پہلا حصہ سورت کا مکمل ہوتا ہے۔ آیت نمبر 177 جو ہے یہ پہلے حصے کا تتمہ بھی ہے اور دوسرے حصے کا مبدا بھی ہے۔ آگے آیت نمبر 178 سے دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے۔ تو آیت نمبر 177 دونوں حصوں سے متعلق ہے۔ پہلے حصے کا یہ تتمہ بنتی ہے جس میں ایمانیات اور توحید کا تذکرہ ہے، اور دوسرا حصہ جو ہے جس کا مرکزی مضمون جہاد اور انفاق ہے تو اس کا بھی آیت نمبر 177 کے اندر ذکر ہوا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 178 سے سورت مبارکہ کا دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے۔ اب یہ جو دوسرا حصہ ہے اس کے لیے ایک چیز میں ذرا پہلے ذکر کر کے اس کے بعد آیات کی تفصیل جو ہے میں ذکر کروں گا کہ اس دوسرے حصے کے اندر کل 7 چیزیں جو ہیں وہ ذکر ہوئی ہیں، اور وہ کسی حد تک متفرق انداز میں ذکر ہوئی ہیں کہ اصل چیز جو ہے وہ جہاد اور انفاق جو ہے وہ مرکزی مضامین ہے۔ خاص طور پر جہاد جو ہے وہ اس حصے کا مرکزی مضمون ہے۔ تو یہ جہاد اور قتال جو ہے اس مسئلے کا بیان ہوا ہے اس دوسرے حصے کے اندر 6 دفعہ، اور پھر جہاد کے لیے انفاق بھی ضروری ہے۔ ظاہر ہے کہ مال ہوگا تو جہاد بھی کامیاب ہوگا، اس میں اسلحہ وغیرہ کے لیے مال کی ضرورت ہوتی ہے، تو 6 دفعہ ہی مسئلہ انفاق کا بھی بیان ہے۔
حضرت قاضی عصمتullah आसिमहुल्लाह ताला अल्लाह उनकी कब्र पे करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए, वो अपनी तसनीफ़ नज़्मुद्दुरर के अंदर इस हवाला से चार दफ़ा का तज़किरा करते हैं कि मसला क़िताल का बयान भी 4 दफ़ा है और मसला इन्फ़ाक़ का बयान भी 4 दफ़ा है। लेकिन मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ज़्यादा गहरी नज़र से देखें तो यही मालूम होता है कि मसला क़िताल का बयान भी 6 दफ़ा और मसला इन्फ़ाक़ का बयान भी 6 दफ़ा है। हज़रत शेखुल कुरान मौलाना ग़ुलामुल्लाह ख़ान रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर जवाहिरुल कुरान के अंदर इसी चीज़ का ज़िक्र किया है कि 6 दफ़ा जो है वो दोनों का बयान है, मसला क़िताल का भी और मसला इन्फ़ाक़ का भी। तो बहरहाल दोनों मसाइल का 6 दफ़ा बयान है। तीसरी चीज़ जो है क़िताल और जिहाद जो है उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि मुल्क के इंतज़ाम दुरुस्त हो, और मुल्क का इंतज़ाम दुरुस्त करने के लिए कुछ इंतज़ामी उमूर भी मुनासिब होते हैं और कुछ उमूर मुस्लिहा भी होते हैं, उनका लिहाज करना चाहिए। तो 9 इंतज़ामी उमूर आए हैं इस हिस्सा में, दूसरे हिस्सा में, और 3 उमूर मुस्लिहा आए हैं। उसके बाद एक चीज़ ये आई है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 2 कानून ज़िक्र किए हैं इस दूसरे हिस्से में, एक अहले ईमान के लिए और एक मुशरिकीन के लिए, और फिर उन 2 कवानीन के लिए आगे 3 किस्से भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िक्र किए हैं। फिर इस दूसरे हिस्से के अंदर 5 मसाइल ज़ू जिहतैन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िक्र किए हैं एक मुनासबत से, और इस दूसरे हिस्से के अंदर जो है 2 आयात तौहीद भी हैं। तो इस दूसरे हिस्से में कुल 7 चीज़ें हैं। 6 दफ़ा मसला क़िताल का बयान, नंबर 2 6 दफ़ा मसला इन्फ़ाक़ का बयान, नंबर 3 9 उमूर इंतज़ामी, नंबर 4 3 उमूर मुस्लिहा, नंबर 5 2 कवानीन और उनके मुतल्लिक़ किस्से, नंबर 6 5 ज़ू जिहतैन मसाइल, और नंबर 7 2 दफ़ा आयात तौहीद। अब मैं अगले हिस्से की तफसील का जो है वो ज़िक्र करता हूँ। पहला अमर इंतज़ामी जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नंबर 178 179 के अंदर ज़िक्र फरमाया है कि क़िसास का निज़ाम कायम होना चाहिए। क़िसास का निज़ाम जो है ये कत्ल और खून रेज़ी का ख़ात्मा करता है। दूसरा अमर इंतज़ामी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नंबर 180 से 182 तक ज़िक्र फरमाया कि मैयतों के तरीक़ा का शरीयत के मुताबिक तकसीम का एहतमाम होना चाहिए। ये 2 अमर इंतज़ामी ज़िक्र करने के बाद आयत नंबर 183 से आयत नंबर 187 तक पहले अमर मुस्लिह का ज़िक्र है। ये पहला अमर मुस्लिह जो है इस्लाह के लिए जो पहला अमर है वो है रोज़ा, कि रोज़े की का लिहाज करो, पाबंदी करो। उसके बाद हज और नमाज, ये 2 और उमूर मुस्लिह आ रहे हैं। तो पहले अमर मुस्लिह जो है वो रोज़ा है, तो रोज़े के मुतल्लिक़ जो है आयत नंबर 183 से 187 तक ज़िक्र है। उसके बाद आयत नंबर 188 में तीसरे अमर इंतज़ामी का ज़िक्र है कि बातिल तरीक़ों से माल खाना और रिश्वत देना, इसका ख़ात्मा होना चाहिए। ऐसा निज़ाम कायम होना चाहिए जिसमें बातिल तरीक़ों से माल न खाया जाए और रिश्वत नहीं दी जाए। उसके बाद जो अमर मुस्लिह आयत रोज़ा का ज़िक्र हुआ था, उसी से मुतल्लिक़ आयत नंबर 189 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सवाल का जवाब फरमाया है कि जिस वक़्त रोज़े के मुतल्लिक़ ज़िक्र हुआ तो उस पर एक सवाल करने लगे कि क्या एक महीने रमज़ान की ही पाबंदी करना लाज़म है, कोई और नहीं रख सकते? इधर उधर भी तो हो सकते हैं, कभी भी तो 30 रोज़े रखे जा सकते हैं। तो इसका जवाब दिया कि इस तरह के सवाल ऐसे ही हैं कि जैसे कोई पूछे कि जी घरों के अंदर दरवाज़ों में ही आना ज़रूरी है, घरों के पीछे की दीवारें फलांग के नहीं आ सकते। तो भाई रोज़े के लिए अल्लाह ने जब रमज़ान का महीना मुकर्रर किया है तो रोज़ा उसी में होना चाहिए। इस तरह के फजूल सवालात से इज्तिनाब करो। आयत नंबर 190 से 194 तक फिर मसला क़िताल का पहली दफ़ा बयान हुआ है। उसके बाद आयत नंबर 195 में मसला इन्फ़ाक़ का पहली दफ़ा बयान हुआ है। फिर पहला अमर मुस्लिह तो आ चुका था, दूसरा अमर मुस्लिह ज़िक्र हुआ है हज के मतलब आयत नंबर 196 से आयत नंबर 203 तक। उसके बाद मसला क़िताल का दूसरी दफ़ा बयान हुआ है आयत नंबर 204 से आयत नंबर 214 तक। फिर मसला इन्फ़ाक़ का दूसरी दफ़ा बयान हुआ है आयत नंबर 215 में।
फिर मसला क़िताल का तीसरी दफ़ा बयान हुआ है आयत नंबर 216 से आयत नंबर 218 तक। जब मसला क़िताल का तीसरी दफ़ा बयान हुआ है तो उसमें एक चीज़ ये भी ज़िक्र आई कि हुर्मत वाले महीनों के अंदर जो क़िताल है, अगरचे ये एक नापसंदीदा चीज़ है। ज़िकात, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब ये हुर्मत वाले महीने होते हैं, तो इनके अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से ही क़िताल वगैरह की ममानियत चली आ रही है, तो ये एक नापसंदीदा चीज़ है। लेकिन जिस वक़्त दूसरी तरफ ये मामला हो कि अल्लाह की राह से रोका जा रहा हो, अल्लाह का इनकार किया जा रहा हो, मस्जिद हराम से रोका जा रहा हो, मस्जिद हराम के करीब रहने वालों को उनके घरों से निकाला जा रहा हो, जलावतन किया जा रहा हो, लोगों को दीन के मामला में फितने में मुब्तला करके उनको दीन से हटाने की कोशिशें की जा रही हों, तो फिर हुर्मत वाले महीनों के अंदर भी क़िताल करना पड़े तो करना चाहिए। तो ये आया था तीसरी दफ़ा जो क़िताल का बयान हुआ, तो उसके अंदर ये चीज़ आई। तो यहाँ पर गोया कि ये एक मसला ज़ू जिहतैन बन रहा था कि एक तरफ हुर्मत वाले महीनों की हुर्मत की पामाली हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ ये है कि दीगर मामलात जो हैं वो ज़्यादा अहम हैं, तो इसलिए उनका लिहाज करते हुए हुर्मत वाले महीनों के अंदर भी क़िताल करना पड़े तो क़िताल की इजाज़त दी गई। तो इस ज़ू जिहतैन मसला के मुनासबत से फिर 5 मसले ज़ू जिहतैन और ज़िक्र किए गए कि देखो इन 5 मसलों में भी जब दो किस्म की सूरत हाल होती है तो उसमें जो एक बेहतर होती है उसको इख्तियार किया जाता है। तो यहाँ पर भी एक तरफ हुर्मत वाले महीनों की हुर्मत की का लिहाज न करना है और दूसरी तरफ बड़े मफासिद हैं, तो उन बड़े मफासिद से बचने के लिए हुर्मत वाले महीनों में भी क़िताल किया जा सकता है। तो 5 ज़ू जिहतैन जो मसले बयान किए, पहला मसला जो है इस हवाला से ये ज़िक्र किया कि शराब और जुआ इनके अंदर नफ़ा भी है, ये एक पहलू है, दूसरा पहलू गुनाह भी है। तो देखो इनमें गुनाह वाला पहलू बढ़कर है, तो नफ़े की तरफ न जाओ, उसका लिहाज ना करो, गुनाह वाली पहलू को ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखो और शराब और जुए से इज्तिनाब करो। आयत नंबर 219 के अंदर जो है वो इसका ज़िक्र किया गया। 216 से 218 तक जो है वो तीसरी दफ़ा क़िताल का बयान था, और आगे ये ज़ू जिहतैन मसाइल जो हैं 219 से 223 तक जो है वो चलाए जा रहे हैं। तो 219 में ये पहला ज़ू जिहतैन मसला आया। फिर दूसरा ज़ू जिहतैन मसला वो भी आयत नंबर 219 में आया कि इन्फाक वाला मसला जो है उसमें भी एक तरफ ज़ाहिरन माल के अंदर कमी भी होती है, लेकिन दूसरी तरफ उखरवी फ़ायदा भी बहुत है। तो ज़ाहिरन माल की कमी की तरफ नज़र न करो, बल्कि उखरवी फ़ायदे का लिहाज करो और इन्फाक की तरफ तवज्जो दिया करो, अल्लाह की राह में ज़्यादा से ज़्यादा खर्च किया करो। तीसरा ज़ू जिहतैन मसला जो है वो आयत नंबर 220 में अल्लाह ने बयान फरमाया कि देखो यतीमों का माल जो है, अगर तुम्हारे ख़ानदान में माल कोई यतीम है, तुम्हारी ज़ेरे कफ़ालत हैं, तो उनका माल एक अगर तुम उसको अलग रखोगे तो उसके अंदर हरज पैदा होगा कि वो उन पर खर्च का होते होते ख़त्म हो जाएगा। और अगर उसको तुम अपने माल के अंदर मिला कर कारोबार वगैरह करते हो और उससे उनका माल भी नफ़ा में आगे जाता है, तो ये एक तरफ अलग रखना है तो उसके अंदर हरज है, लेकिन दूसरी तरफ माल को अगर तुम अपने माल के साथ मिलाओ तो फिर 100% एहतियात नहीं हो सकती, क्योंकि जब मुश्तरका कारोबार होगा तो थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ इधर उधर हो ही सकता है। तो यहाँ पर ये मसला ज़ू जिहतैन है। तो इसमें कहा कि यतीमों का माल अलग रखने में अगरचे हरज है, लेकिन दूसरी तरफ जो है वो ज़्यादा अहम चीज़ है, ये हरज बड़ा है और दूसरी तरफ एहतियात जो है वो नहीं हो सकती, वो मामला छोटा है। तो इसलिए उस बड़े हरज को जो है ख्याल करके तो यतीमों का माल को अलग ना करो, बल्कि उसको अपने साथ मिला लिया करो अपने माल के साथ, और यतीमों की फलाह का ख्याल करो। आयत नंबर 220 में ये बयान हुआ। फिर चौथा ज़ू जिहतैन मसला आयत नंबर 221 में बयान हुआ कि मुशरिक या मुशरिका से निकाह जो है, इसके अंदर एक तरफ मामला है कि उनका हुस्न मुतासर करता है और दूसरी तरफ मामला है कि दीन को ख़तरा पैदा हो सकता है उनकी रिफ़ाकत की वजह से। तो हुस्न की तरफ न जाओ बल्कि अपने दीन की तरफ तवज्जो दो, तो मुशरिक या मुशरिका से निकाह जो है वो जायज़ नहीं होगा। पाँचवा ज़ू जिहतैन मसला ये ज़िक्र हुआ
کہ حیض کے دوران اگر ایک لحاظ سے دیکھیں کہ وہ ہے تو بیوی سے مباشرت جائز ہوتی ہے، تو ایک طرف تو بیوی ہونے کے لحاظ سے تو مباشرت جائز ہونی چاہیے، لیکن دوسری طرف حیض کے اندر ناجائز ہوتی ہے اور بیماری کا خدشہ بھی ہوتا ہے، تو پھر اس دوسری چیز کا خیال کرو، کیونکہ یہ بڑی چیز ہے، بیماری کا خدشہ بھی ہے اور ناجائز بھی ہے حیض میں، تو پھر حیض کے اندر مباشرت نہ کرو۔ تو یہ 5 ذو جہتین مسئلے بیان کیے کہ جس طرح یہ ذو جہتین مسئلے ہیں ان میں خیال کرنا ہوتا ہے ایک چیز کا، تو اسی طرح حرمت والے مہینے میں قتال میں بھی دوسری ایک چیز کا خیال کرنا ہوگا اور بڑے مفاسد کو خاتمہ کے لیے قتال کیا جا سکتا ہے۔ یہ جو 5 ذو جہتین مسئلے آئے ہیں، انہی کے دوران جو آیت نمبر 219 آئی ہے اس کے اندر مسئلہ انفاق کا تیسری دفعہ بیان بھی آیا ہے۔ تو آیت نمبر 223 تک جو ہے یہ 5 مسائل مکمل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 224 سے آیت نمبر 227 تک چوتھا امر انتظامی بیان ہوا ہے، اور یہ 5ویں ذو جہتین مسئلے کی مطابقت کے اندر ہے کہ 5واں ذو جہتین مسئلہ تھا کہ حیض کے دوران جو ہے وہ مباشرت نہیں کرنی، تو اب چوتھے امر انتظامی کے اندر یہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ حیض کے دوران تو مباشرت نہیں کرنی، لیکن جس وقت طہر کے ایام ہیں تو پھر ان سے کنارہ کشی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ان کے ساتھ اپنی بیویوں کے ساتھ مخالطت ہونی چاہیے، ان کے ساتھ تعلق قائم ہونا چاہیے، مباشرت ہونی چاہیے، اور ایسے معاملے پر قسم کھا لینا کہ میں اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اسی طرح کوئی اور بھی جو اچھے کام ہیں ان کے لیے قسمیں نہیں کھا لینی چاہیے، ایسی فضول قسموں سے بچنا چاہیے۔ تو یہ چوتھے امر انتظامی کا ذکر ہوا آیت نمبر 224 سے 227 تک۔ اس کے بعد 5واں امر انتظامی جو ہے اس کا ذکر ہوا آیت نمبر 228 میں کہ خواتین کو چاہیے کہ وہ مرحوم خامدوں کی عدت گزارا کریں تاکہ یہ طلاق کے بعد عدت گزارا کریں تاکہ اولاد کا نسب وغیرہ جو ہے اس کی حفاظت ہو، کیونکہ اولاد کے نسب کی حفاظت جو ہے وہ انتظامی لحاظ سے بڑی اہم ہے۔ اس کے بعد چھٹا امر انتظامی وہ یہ ذکر کیا گیا آیت نمبر 229 سے 232 تک کہ طلاق اور خلا کا نظام صحیح طور پر قائم ہونا چاہیے اور متعلقہ عورت کو نکاح ثانی کی اجازت بھی ہونی چاہیے۔ پھر 7واں امر انتظامی جو ہے وہ یہ ذکر کیا گیا کہ اولاد کی رضاعت کا، یعنی ان کو دودھ پلانے کا خاص طور پر صحیح اہتمام ہونا چاہیے، اور اس معاملہ میں اگر ایک عورت کو طلاق بھی ہو چکی ہے اور اس کی اولاد چھوٹی ہے، دودھ پلانے کی عمر ہے اس کے، تو متعلقہ ماں کو بھی یہ حق دو کہ وہ اپنے بچے کو دودھ پلائے، اور وہ ماں بھی جو ہے وہ مناسب معاوضے وغیرہ پر وہ دودھ پلانے پر رضامندی کا ظاہر کرے، باپ کو اس معاملہ میں زیادہ تنگ نہ کرے۔ تو یہ 7واں امر انتظامی 233 نمبر آیت میں ذکر کیا گیا۔ 5ویں امر انتظامی یعنی عدت کا جو بیان ہوا تھا اس کا اعادہ پھر کیا گیا ہے آیت نمبر 234 اور 35 میں، اور کے بعد 8واں امر انتظامی ذکر کیا گیا ہے کہ خواتین کو ان کے حق مہر بھی صحیح طور پر ادا کیے جانے چاہیے، آیت نمبر 236-37 کے اندر یہ ذکر ہے۔ پہلے 2 امور مصلحہ ذکر ہو چکے ہیں، تیسرا امر مصلحہ ذکر ہوا ہے اب آیت نمبر 238-39 میں نماز کے متعلق۔ پھر 5واں امر انتظامی جو عدت کے متعلق تھا اس کا ایک دفعہ پھر اعادہ ہوا ہے آیت نمبر 240 میں۔ پھر اس کے بعد 8واں امر انتظامی جو تھا حق مہر کے متعلق اس کا بھی اعادہ ہوا ہے آیت نمبر 241 اور 42 میں۔ اس کے بعد آیت نمبر 243 اور 44 کے اندر مسئلہ قتال کا چوتھی دفعہ بیان ہوا ہے، اور پھر آیت نمبر 245 میں مسئلہ انفاق کا چوتھی دفعہ بیان ہوا ہے۔ آیت نمبر 246 سے آیت نمبر 253 تک مسئلہ قتال کا 5ویں دفعہ بیان ہوا ہے، اور اس کے اندر طالوت جالوت حضرت داود علیہ السلام کا واقعہ ذکر کر کے یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ دیکھو کمزور جو ہے وہ بھی غالب آ جایا کرتے ہیں اللہ کی مدد سے طاقتوروں پر۔ تو 246 سے 253 تک مسئلہ قتال کا 5ویں دفعہ بیان ہے۔ پھر آیت نمبر 254 میں مسئلہ انفاق کا 5ویں دفعہ بیان ہے۔ پھر آیت نمبر 255 کے اندر اس دوسرے حصے کی پہلی آیت توحید ہے جس کو ہم آیت الکرسی بھی کہتے ہیں، اور اس کے اندر شفاعت غالبہ کی نفی کی گئی ہے کہ کوئی بھی زبردستی اللہ سے بچا نہیں سکے گا۔ اس کے بعد آیت نمبر 256 جو ہے اس کے اندر مسئلہ قتال کا 6ٹی دفعہ بیان کیا گیا ہے،
اور یہ جو چھٹی دفعہ بیان ہے اس کے اندر یہ واضح کیا گیا ہے، ایک شبہ کا، ایک سوال کا جواب دیا گیا ہے کہ کیا قتال جو ہے وہ لوگوں کو مسلمان بنانے کے لیے بزور شمشیر، تو اس کی نفی کی گئی کہ نہیں، قتال بزور شمشیر مسلمان بنانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ قتال کے مقاصد جو ہیں وہ تیسری دفعہ کا جب قتال کا بیان آیا تھا تو اس میں گزر چکے ہیں کہ فتنہ و فساد وغیرہ کے خاتمہ کے لیے قتال ہوا کرتا ہے۔ پھر آیت نمبر 257 کے اندر ایک قانون اہل ایمان کے لیے اور ایک قانون اہل شرک کے لیے آیا۔ اہل ایمان کے لیے یہ قانون آیا کہ اللہ ان کو تاریکیوں سے روشنیوں کی طرف لاتا ہے، اور اہل شرک کے لیے آیت نمبر 257 میں یہ قانون آیا کہ طواغیت جو ہیں وہ ان کو روشنیوں سے تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ آیت نمبر 258 میں پھر پہلا قصہ ذکر کیا گیا جو کہ دوسرے قانون سے متعلق ہے کہ دیکھو نمرود جو ہے اس کے مقابلہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے حق واضح بھی ہو رہا تھا، اس کے باوجود وہ جو ہے تاریکیوں کی طرف ہی گیا تھا۔ دوسرا قصہ آیت نمبر 259 کے اندر آیا ہے کہ جو اہل حق ہوتے ہیں اللہ ان کو روشنی کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھو کہ ایک تباہ شدہ بستی کو دیکھ کر تو انہوں نے اگرچہ اللہ رب العزت کے دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر ان کو پورا 100% ایمان تھا، لیکن وہ اس کی کیفیت کا مشاہدہ کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے سوال کر دیا کہ یا اللہ کس طرح جو ہے وہ تو دوبارہ زندہ کرے گا، تو اللہ نے ان کو 100 سال وفات دے کے دوبارہ زندہ کر دیا۔ قرآن حکیم میں حضرت عزیر علیہ السلام کا اس حوالہ سے نام نہیں آیا، البتہ مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہ واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کے متعلق ہے۔ اس کے بعد 260 آیت نمبر جو ہے اس کے اندر تیسرا قصہ ذکر ہوا ہے، اور وہ تیسرا قصہ بھی پہلے قانون سے متعلق ہے کہ اللہ روشنیوں کی طرف لے کے آتے ہیں کہ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوبارہ زندہ کرنے کی کیفیت کا مشاہدہ کرنا چاہتے تھے، تو اللہ نے پرندوں کے ذریعے مشاہدہ کروا دیا۔ اس کے بعد آیت نمبر 261 سے 281 تک تفصیلی طور پر مسئلہ انفاق کا چھٹی دفعہ بیان آیا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 282-83 کے اندر نواں امر انتظامی آیا ہے۔ نواں امر انتظامی یہ ہے کہ قرض وغیرہ کے معاملات ہوں یا دیگر معاملات ہوں ان کی دستاویزات لکھ لیا کرو اور گواہ بھی بنا لیا کرو تاکہ جھگڑوں کی نوبت نہ آئے، اور اگر جھگڑے کی نوبت آ بھی جائے تو پھر فیصلہ کرنے میں بہرحال آسانی رہے۔ اور اس کے بعد آیت نمبر 284 سے آیت نمبر 286 تک اس حصے کی دوسری آیت توحید ہے، دوسری دفعہ توحید کا بیان ہے، اور اس کے اندر دعا مانگنے کا طریقہ بھی ذکر ہوا ہے۔ قرآن تو سورہ البقرہ کے پہلے حصے میں بھی 2 آیات توحید اور دوسرے حصے میں بھی 2 آیات توحید، گویا کہ کل 4 آیات توحید ہیں، اور یہ سارے مضامین کا میں نے مختصر طور پر بیان کر دیا۔ اللہ رب العزت اس محنت کو قبول فرمائے اور سب احباب کو اللہ رب العزت قرآن حکیم کا صحیح فہم عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔